बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। 9 मई का बदला अगर 10 मई को ले लिया जाता और मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचा दिया जाता तो पाकिस्तान के अंदर पिछले 2 साल से जो ड्रामा जारी था वो ना स्टेज हो पाता। आज जहां पे पाकिस्तान ने भारत के अंदर घुस के मारा और हर उस जगह पे वार किया जहां पे पाकिस्तान ने चाहा, उसकी शाहीनों ने हर उस इंस्टॉलेशन को हिट किया, हर उस तनसीब को उड़ा के रख दिया जहां से पाकिस्तान पे मिसाइल दागने वाले जहाज उड़े थे और उन्होंने बेगुनाहों को दहशतगर्द कह के मारा था। इसलिए जो मिसाइल गए उनको उनका S-400 सिस्टम ना रोक पाया, क्योंकि उससे पहले एक शाहीन जाकर उसको डिसेबल कर चुका था। अगर मैं आपसे अर्ज करूं कि ये चंद हजार रुपयों में ये बच्चों ने ये कारनामा सर अंजाम दिया है और तकरीबन $1.5 अरब का, अब इस 1.5 को 3 से ज़रब दे लें तो तकरीबन कोई 300 से तकरीबन कुछ 400 साढ़े 400 अरब रुपए का भारत का निज़ाम जो था उसको आपके 25,000 रुपए के ड्रोन ने जाके बेनकाब किया और अपने बनाए हुए JF थंडर ने जाके उसका क्रियाक्रम कर दिया। तो जब पाकिस्तान जो था उसके शाहीन भारत की फिजाओं के अंदर ललकार रहे थे, गरज रहे थे, तो भारत के पास कोई एक ऐसा तैयारा भी नहीं बचा था, एक ऐसा मिसाइल नहीं था जो उनकी मुदाफियत के अंदर दागते। हाँ, दूसरी जंग अजीम की बची हुई चंद त्यारा शिकन तोपें ज़रूर थीं जिनके ज़रिए वो उन जहाज़ों को देखकर दंदियाँ निकालते रहे, जिसको कहते हैं। ज़ाहिर है कि जब फोर्थ जनरेशन JF थंडर ब्लॉक 3 के ऊपर आप एंटी एयरक्राफ्ट से गन करेंगे तो वो दंदियाँ निकालना ही होगा और उसके ऊपर फायरिंग करेंगे। पाकिस्तान ने जी 10 मई की सुबह फजर के वक्त उस हमले का जो 7 और 8 की दरमियानी रात भारत ने पाकिस्तान पे करने का इरादा किया था। हमला तो तब होता ना जो पाकिस्तान की जुग्राफी हदूद के अंदर आते, लेकिन अपनी हदूद के अंदर ही रहते हुए उनको हमने सबक सिखा दिया था। और इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, आलमी फोरम्स के ऊपर भारत के तीसरे राफेल की तबाही की ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है। अब ये 5 भी मानेंगे, अभी दुनिया मानेगी, 5 मानेगी। और हमने कहा था कि जब हम मारेंगे तो फिर तुम्हें दुनिया बताएगी आके कि ये क्या हुआ है। तो ये हो गया जी। सुबह फजर के वक्त ऑपरेशन बुनियानम मरसूस का आगाज हुआ। तीसरा पिलाई हुई दीवार, ठीक है। हमारे जो मुहद्दिसीन हैं या जो मुफस्सरीन हैं, वो जब बुनियान मरसूस बताया करते थे तो वो हाथों को यूं एक दूसरे के अंदर जकड़ लिया करते थे। इसकी मिसाल अगर आप ये भी समझ लें कि जिस तरह दीवार के अंदर ईंटें जुड़ी होती हैं और एक ईंट दूसरी के ऊपर फिट आती है और फिर यूं दीवार खड़ी होती है, ये वो मिसाल भी है। जो पाकिस्तानी पायलट्स ने बहादुरी की, जो दास्तान रकम की है और जिस तरह वो जान पे खेल के दुश्मन के अंदर तक गए हैं, तो अब ये आपने हमें जो भारत से देख रहे हैं वो बताना है कि कितने लोग थे और कहाँ तक आए थे और क्या-क्या कुछ करके गए। और वो बता रहे हैं, वो मुख्तलिफ जगहों से अपनी वीडियोस चढ़ा रहे हैं। और जो है ये ऑपरेशन बुनियान मरसूस जो है वो अपनी पूरी पीक के साथ रूबे अमल हुआ है। हमने कहा था कि हमारा जवाब आएगा। खाकसार ने भी मरतबा कहा कि हमारा जवाब आएगा, और हमारा जवाब जब आएगा तो दिन की रोशनी में आएगा, रात के अंधेरे में नहीं आएगा। दुनिया देखेगी जिस तरह 27 फरवरी 2019 को दुनिया ने देखा था हमारा जवाब, इसी तरह हमारा जवाब अब आएगा तो दिन की रोशनी में आएगा। उस वक्त भी हमने सुबह 9:30 बजे ऑपरेशन किया था, इस वक्त हमने जरा जल्दी कर लिया, बच्चों ने कहा हमने सोना भी है फिर ठीक है। तो सुबह फजर की अजान के बाद शुरू किया गया और अगले 5 घंटे तक पाकिस्तान की फौज ने पूरे भारत की हवाओं के अंदर हुक्मरानी की। और इसका अंदाजा आप इससे कीजिए
کہ اس دوران بھارت کو اپنا کوئی میزائل، کوئی راکٹ، کوئی طیارہ شکن بیٹری کو ایکٹیویٹ کرنے کی ہمت نہیں ہوئی، کیونکہ ان کو ہم پہلے ہی ڈی ایکٹیویٹ کر چکے تھے۔ ہمارا جو ڈرون ہے حصار، اس نے جانباز ڈرون کو اپنے حصار میں لیا اور یہ سنا ہے کہ دلی تک گئے۔ بھارت کی پاور سپلائی جو اپ کنٹری کی تھی وہ 70% تک ڈسیبل کر دی گئی۔ تو اتنا ولنریبل ملک ہے، اب وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے والی عالمی کمپنیوں کو اس طرف بھی نظر رکھنا چاہیے کہ اتنا ولنریبل ملک اور اتنے گھٹیا قسم کے قیادت کے ہتھے چڑھ گیا ہے، جو کہ ہندتوا کے ماری ہوئی ہے، اس کے ذہن کے اندر باقی تمام اقوام کے لیے، باقی تمام مذاہب کے لیے نفرت ہے، ٹالرنس کا کوئی لیول نہیں ہے، وہ ان کو ختم کرنا چاہتی ہے۔ اس قیادت کے ہاتھ کے اندر 1.5 ارب انسانوں کی قسمت دی جا سکتی ہے کہ نہیں، یہ انسانیت کو تباہی سے متعارف کروانے والی بات ہوگی۔ تو بھارت کی جنتا بھی اس کے اوپر سوچے اور انسانیت دنیا بھی اس کے اوپر دیکھے کہ یہ کس ذہنی طور پہ معذور اور مجہول شخص کو حکومت کی زمام کار جو ہے وہ تھما دی گئی۔ ہمارے افواج پاکستان نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دیا۔ آج کے بعد میں تو خیر رات بھی بڑی سکون کی نیند سویا تھا۔ آج کے بعد ہر وہ پاکستانی جس کو اپنی افواج پر اعتماد تھا وہ مزید سکون کے ساتھ سو سکتا ہے۔ تو یہ جواب تھا ہماری طرف سے۔ اب اگر آپ بات کو بڑھانا چاہتے ہیں تو ہم پھر مزید بڑھا لیں گے، لیکن جو اس وقت ایک بریکنگ نیوز ہمارے دوست جناب ممتاز بھٹی صاحب نے پھوڑ ڈالی ہے، وہ بڑی حیران کن بھی ہے اور خوش کن بھی ہے، اور وہ ایک بھارتی مہیلا جو ہے، پائلٹ جو ہے، ان کے گرفتاری کی خبر ہے، جو کہا جا رہا ہے کہ چند ہو سکتا ہے جب تک یہ ولاگ آپ تک پہنچے تو ان کا کوئی انٹرویو یا بیان ٹی وی پہ نشر بھی کیا جا چکا ہو۔ تاہم بھٹی صاحب مصر ہیں۔ اب بھٹی صاحب کی اس عمر میں نظریں محلاؤں پہ ہیں، خدا خیر ہی کرے ہیں۔ بھٹی صاحب نے محلہ پہ نظر رکھی ہوئی تھی، ظفر بال کا سیکٹر ہے جی، جہاں پہ ان کا طیارہ گرا ہے اور ان کو جنگی قیدی بنایا گیا ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ ان کو چائے پلائی جائے گی یا مہمان رکھا جائے گا کچھ دن کے لیے، کیونکہ اس وقت پاکستان کے اوپر وہ شخص مسلط نہیں ہے جو کہتا تھا کہ اب میں کیا کروں، کیا میں بھارت سے جنگ کر لوں۔ تو وہ نواز شریف کے چھوٹے بھائی ہی شہباز شریف نے، جو اس وقت اپوزیشن لیڈر تھے، انہوں نے وہ جنگ کر کے دکھا دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانی عطا کرے، مزید کامیابی عطا کرے، اور آپ کو خوشیاں، آسانیاں لوگوں میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔